हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल शहाब रिएक्शन उर्दू। उम्मीद रखता हूँ सारे दोस्त ठीक ठाक और अच्छे होंगे। आज का जो टॉपिक है, डॉक्टर जाकिर नाइक से एक शख्स सवाल करता है कि मुझे ये बताओ कि आप में इस्लाम में जो है औरत को मस्जिद जाने से क्यों रोका है। इसका जवाब मुझे चाहिए। आइए देखते हैं कि डॉक्टर जाकिर नाइक जो है इसका जवाब क्या देता है और क्या दलील देता है। तो स्टार्ट होने से पहले आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। मैं डॉक्टर अर्जुन दास सेंट जॉन्स कॉलेज में कॉमर्स का प्रोफेसर हूँ। आपने कहा कि इस्लाम को समझने के लिए इस्लामी ग्रंथों को पढ़िए, मुसलमान को मत देखिए। हम आप जैसे नेक इंसान को कैसे न देखें, कैसे न सुनें और आपकी कही हुई बातों पर कैसे न चलें। इस्लाम को समझना है तो मुसलमान को भी देखना पड़ेगा, अच्छे को भी तो ख़राब को भी। आप जैसे नेक इंसान को भी देखना पड़ेगा और लादेन जैसे या दूसरे टेररिस्ट हैं उनको भी देखना पड़ेगा, जो इस बात का दावा करते हैं कि वो इस्लाम को बचा रहे हैं और इस्लाम को बढ़ा रहे हैं। मेरा एक छोटा सा सवाल है। आपने अपनी तकरीर में शुरू में कहा कि इस्लाम में औरतों और मर्दों को बराबर के हकूक़ात हासिल हैं, और आपने नंबर भी दिए कि दोनों को 100 में से 80 नंबर, किसी पेपर में किसी को कम किसी को ज़्यादा। तो मेरा सवाल ये है कि खुदा के घर में, खुदा के दरबार में, जिसे हम मस्जिद कहते हैं, उस खुदा की इबादत गाह में मुसलमान बहनों को, बेटियों को इबादत करने का हक़ क्यों नहीं दिया गया है? वो मस्जिद में जाकर नमाज क्यों नहीं पढ़ सकती? भाई साहब ने बहुत अच्छा सवाल किया। सवाल के पहले ये कहा कि हम कैसे मुसलमानों को नहीं देखे, और मेरी तारीफ़ की। सारी तारीफ़ अल्लाह सुब्हानहू तआला की है। लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ कि अगर आपको मर्सिडीज़ कार देखना है कितना अच्छा है, तो ऐसे ड्राइवर को मर्सिडीज़ कार चलाने के लिए दो जो एक माहिर ड्राइवर है। तो अगर आपको इस्लाम जानने के लिए कोई शख्स को देखना है तो सबसे बेहतरीन शख्स है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जाकिर नाइक इस्लाम में ज़ीरो है, ज़ीरो। इसीलिए मैं तकरीर में हमेशा कहता हूँ कुरान मजीद का हवाला, सूरह हुजुरात, सूरह 49 आयत नंबर 13। तो आप जाके बाहर बोलो, अल्लाह ताला फरमाते सूरह हुजुरात आयत नंबर 13। आप बाहर जाके बोलेंगे जाकिर फरमाते, जाकिर की वैल्यू इस्लाम में ज़ीरो है। वैल्यू है अल्लाह और अल्लाह के रसूल की। लेकिन आप अगर मेरे तकरीर से मुतासिर हुए, तो हमेशा मैं लोग को कहता हूँ, अगर आप मेरे तकरीर से मुतासिर होते हैं तो मेरे तकरीर को हू बहू, जाकिर को हटा के तकरीर को हू बहू किसी से कहेंगे तो अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन अगर कहेंगे जाकिर कहता है कि ख़वातीन का मकाम मर्द के मकाम से बराबर है, तो ज़ीरो है। ये कुरान कहता है सूरह बकरा में, सूरह नंबर 2 आयत नंबर 228 में। अगर हवाला देंगे तो इसका वज़न है। इसीलिए जो मैं कहता हूँ अभी तक के सही है, कोई भी मज़हब को देखने के लिए मज़हब के मानने वाले से बदले मज़हब की किताब पढ़ो। और अगर किसी को देखना है, मज़हब के लोग को देखना है, तो जो सबसे माहिर है उसको देखिए। तो अगर आप कोई मुसलमान की ज़िंदगी को देख के अमल करना है तो सबसे बेहतरीन एग्ज़ाम्पल, मिसाल है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपका सवाल जो है कि अगर ख़वातीन और मर्द के हुकूक एक है, उनका मयार एक है, तो इस्लाम क्यों ख़वातीन को मस्जिद में आने से रोकता है? बहुत अच्छा सवाल है। आप कुरान मजीद पढ़ेंगे, कुरान मजीद में कहीं भी नहीं लिखा है कि ख़वातीन मस्जिद में नहीं जा सकते। एक भी सही हदीस नहीं है जिसमें यह ज़िक्र है कि ख़वातीन मस्जिद में नहीं जा सकते, बल्कि कई हदीस है। आप अगर सही बुखारी पढ़ेंगे, जिल्द नंबर 1 जो आखिरी हदीस है, 832 की हदीस, उसमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि डू नॉट प्रिवेंट द फीमेल सर्वेंट्स ऑफ अल्लाह फ्रॉम एंटरिंग द मॉस्क। आप ख़वातीन जो मोमिना हैं, अल्लाह सुब्हाना व तआला की बंदियाँ जो मोमिना हैं, उसे मस्जिद में जाने से मत रोकिए। कई हदीस है जिसमें लिखा हुआ है
کہ مومن عورتوں کو مسجد میں جانے سے مت روکیے، لیکن کیونکہ خواتین کی ذمہ داریاں ہیں گھر میں بھی، انہیں مسجد میں جانا فرض نہیں ہے، کمپلسری نہیں ہے۔ مسلمان مرد کو جماعت میں پڑھیں گے تو 27 گنا زیادہ ثواب ہے، یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور مسجد میں پڑھنا جماعت میں اور بہتر ہے۔ لیکن خواتین کیونکہ ان کی ذمہ داریاں ہیں، گھر میں ذمہ داریاں ہیں، بچے کو دیکھنا ہوتا ہے، کھانا پکانا ہوتا ہے، تو ان کو مسجد میں جانا فرض نہیں ہے، لیکن اگر وہ جانا چاہتے ہیں تو انہیں کوئی بھی روک نہیں سکتا۔ یہ افسوس کی بات ہے کہ اکثر ہندوستان کے مسجد میں خواتین کے لیے جگہ ہی نہیں ہے، تو غلطی ہے ہندوستان کے مسلمانوں میں، اسلام میں نہیں۔ آپ سعودی عربیہ جائیے، امریکہ جائیے، انگلینڈ جائیے، الحمدللہ میں کئی ممالک جا چکا ہوں، وہاں خواتین کے لیے علیحدہ انتظام ہے، لیکن جب خواتین کو مسجد میں آنے کی اجازت ہے، اسلام اس کے لیے کچھ گائیڈ لائنز بھی پیش کرتا ہے۔ خواتین کے لیے ایکول بٹ سپریٹ فیسلٹیز، مطلب وہی فیسلٹی لیکن علیحدہ، ساتھ میں گل ملنے کی ممانعت ہے، کیونکہ جیسے میں نے کہا میرے تقریر میں، ہم جب نماز پڑھتے تو کاندھے سے کاندھا ملانا چاہیے۔ اگر ایک مرد خواتین کے کاندھے سے کاندھا ملائے گا، وہ اللہ سے زیادہ خواتین کو توجہ دے گا۔ تو خواتین مسجد میں آ سکتے، لیکن ان کے لیے علیحدہ انتظام ہے، ایکول بٹ سپریٹ فیسلٹیز، برابر اچھا انتظام لیکن علیحدہ، وضو کے لیے جگہ الگ، نماز پڑھنے کے لیے الگ۔ اسی لیے اسلام کے اندر خواتین آ سکتے، لیکن افسوس کی بات ہے کہ یہ ہندوستان میں اکثر مسجد میں ان کو الاؤ نہیں کرتے۔ یہ ہندوستان کے مسلمان کہ علم کی کمزوری ہے۔ اگر آپ پڑھیں گے صحیح بخاری، کئی حدیثیں ہیں، صحیح مسلم، جہاں خواتین کو آنے سے روکا نہیں گیا، بلکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر خواتین مسجد میں جانا چاہتے ہیں رات کو بھی، تب بھی آپ انہیں مت روکو، رات کو بھی۔ یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ اگر رات کو بھی وہ مسجد میں جانا چاہتے تو آپ اسے مت روکیے۔ لیکن الحمدللہ ثم الحمدللہ ہندوستان میں سینکڑوں مسجد ہے جہاں خواتین کو آنے کی اجازت ہے۔ بمبئی میں ہیں، دلی میں بھی ہوں گی، آگرہ میں بھی ہوں گی، کم ہوں گی۔ ابھی الحمدللہ بات پھیل رہی ہے، لوگ کو اسلام کا علم ہو رہا ہے الحمدللہ، اور کئی مسجد میں خواتین کو آنے کی اجازت دی جا رہی۔ اور میری درخواست ہے کہ جو آگرہ کے مسجد کے ٹرسٹیز ہیں وہ بھی حدیث پڑھے، اور بھلے اگر خواتین کم آتے ہیں تو ان کا چھوٹا انتظام ہونا چاہیے، خواتین کم آتے تو، لیکن انتظام ہونا ضروری ہے اور انہیں مسجد سے آنے سے روکا نہیں جانا چاہیے۔ تو ماشاءاللہ آپ لوگوں نے جیسا دیکھا کہ ڈاکٹر ذاکر نائک نے جو ہے بہت اچھی طریقے کے ساتھ جو ہے اس شخص کو جو ہے سوال کا جواب دے دیا۔ اس شخص کا سوال تھا یہ کہ اسلام میں جو ہے عورت و مرد کو ایک جیسا برابر حق ملا ہے، مگر پھر اسلام نے جو ہے عورت کو مسجد جانے سے کیوں روکا گیا؟ تو ماشاءاللہ بہت اچھی طریقے کے ساتھ حدیث کے مطابق، شریعت کے مطابق جو ہے حدیث بھی پیش کیا، اور شریعت کے مطابق جو ہے اس کو جواب مل گیا کہ نہیں، اجازت ہے، مگر عورتوں کا کام اور بھی گھر میں ہوتا ہے، بچوں کا خیال رکھنا، کھانا پکانا، اور گھر کے جو کام ہوتے ہیں اخراجات وہی کرنا، مگر فرض نہیں ہے کہ وہ مسجد چلے جائیں۔ مگر اسلام نے اس سے نہیں روکا ہے کہ عورت جو ہے مسجد نہیں جا سکتی، بلکہ جا سکتی ہیں، مگر پھر اسلام نے جو ہے، شریعت نے جو ہے، اس کے ایک حصول ہے، عورتوں کے لیے مسجد میں الگ سی جگہ ہونی چاہیے، تو پھر وہ جا سکتی ہے۔ سعودی عرب میں جیسا ماحول ہے، مردوں کے لیے الگ جگہ ہے، عورتوں کے لیے الگ جگہ ہے، مگر ایسا ماحول ہو تو پھر اسلام اجازت بھی دیتا ہے اور جا بھی سکتی ہے۔ تو یہ تھی ویڈیو، اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں۔